अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप सो के ठीक होंगे, जहाँ पे भी रहें खुश रहें आबाद रहें, यही मैं आप सब लोगों के लिए दुआ कर सकती हूँ। और तो मैं कुछ कर नहीं सकती, लेकिन आप लोगों के लिए दुआ ज़रूर मैं कर सकती हूँ। अब आपको पता है पेट्रोल महंगा तो हो गया, लेकिन हुकूमत ने एक नया फैसला भी जारी कर दिया है। और फैसला क्या है? एफबीआर अब आपकी जो पॉकेट से जो सीधा पैसा जो है ना, वो अब निकालेगा। कई कसर नहीं आपको छोड़ रहा जीने के लिए। क्या आप जानते हैं कि अब भी पेट्रोल आप डलवाएं तो इसमें जो शामिल टैक्स है वो बराह रास्त एफबीआर वसूल करेगा। मतलब हुकूमत ने एक बड़ा फैसला कर लिया है और इसका नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया, और इसके असरात हर पाकिस्तानी की जेब पर पड़ने वाले हैं। खबर बेसिकली है क्या, हुकूमत पाकिस्तान ने एक नया नोटिफिकेशन जारी किया है जिसके मुताबिक पेट्रोलियम डेवलपमेंट लीवी यानी पीडीएल और क्लाइमेट सपोर्ट लीवी यानी सीएसएल अब फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू यानी एफबीआर के जरिए वसूल किए जाएंगे। ठीक है, इसके लिए SRO 801 2026 जारी किया गया है, जिसमें सेल्स टैक्स रूल 2006 में तरमीम की गई है। और ये रिकॉर्ड्स के मुताबिक बताया जा रहा है, यानी एफबीआर वजारत पेट्रोलियम का एजेंट बनकर ये रकम आपसे जमा करेगा। अच्छा, ये लीवी होती क्या है बेसिकली? जिन लोगों को नहीं पता उन लोगों के लिए मैं बता देती हूँ। पेट्रोलियम डेवलपमेंट लीवी बेसिकली है क्या, पीडीएल है क्या? ये हर लीटर पेट्रोल पर लगाई जाती है, हुकूमत की आमदन का बड़ा जरिया है। ठीक है, कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक बताया जा रहा है, प्रेस ट्रिब्यून के मुताबिक बताया जा रहा है, पेट्रोल पर लीवी 100 रुपए फी लीटर से भी ऊपर जा चुकी है। ठीक है, क्लाइमेट सपोर्ट लीवी यानी सीएसएल के मुताबिक बताया जा रहा है, ये प्रो पाकिस्तानी के मुताबिक बताया जा रहा है, ये 2025 की फाइनेंस बिल में मुतारिफ करवाई गई है। मकसद माहौलियाती मसाइल के लिए फंड्स जमा करना है। असल जो मकसद है वो है क्या सारी सिचुएशन का? हकीकत यह है कि एफबीआर को टैक्स शॉर्टफॉल का सामना है। टैक्स शॉर्टफॉल का सामना है। सिर्फ रवा माली साल में तकरीबन 683 अरब रुपए की कमी रिपोर्ट हुई है, बिजनेस रिकॉर्डिंग के मुताबिक क्या बताया जा रहा है। इसीलिए हुकूमत अब हर मुमकिन जरिए से रेवेन्यू बढ़ाना चाहती है। ठीक है, और पेट्रोल सबसे आसान टारगेट है क्योंकि हर शहरी इससे मुतासिर होता है। अवाम पर इस पर असरात क्या पड़ेंगे? आगे जी पॉइंट। अब बेसिकली अवाम पर क्या असरात पड़ेंगे? पेट्रोल की कीमत तकरीबन जो सी है वो 500 रुपए तक जा चुकी है। ठीक है, डीजल 431 रुपए फी लीटर तक, या 500 तक या 600 तक या 400 प्लस तक इतने के पर जा चुका है। जितने भी रिसेंटली आप प्राइसेस देख लें, मैं तो दिमाग में आउट हो जाता है। नतीजा इसका क्या होगा? पेट्रोल की फरोख्त में 7% कमी होगी, डीजल की फरोख्त में 12% कमी होगी, पाकिस्तान टुडे की जानिब से बताया जा रहा है। और पाकिस्तान टुडे की जानिब से पहले भी ये सारी रिपोर्ट जारी की गई थी। यानी महंगाई कम इस्तेमाल और मईशत पर दबाव, यानी मईशत पर दबाव होगा तो कम इस्तेमाल होगा, कम इस्तेमाल होगा तो फिर महंगाई होगी, महंगाई होगी तो कम इस्तेमाल होगा, कम इस्तेमाल होगा तो मईशत पर दबाव होगा। मतलब ये पूरा एक सिनेरियो चलेगा। अब नया सिस्टम कैसे काम करेगा? नए निज़ाम के मुताबिक हर पेट्रोल पंप को खरीदार का CNIC NTN नंबर, खरीदारी की मुकम्मल तफसील रिकॉर्ड करनी होगी। डिजिटल इनवॉइस सिस्टम मुतारिफ होगा। मकसद इसका क्या होगा? टैक्स चोरी खत्म करना होगी, हर लीटर का हिसाब रखना होगा। क्या ये अच्छा फैसला है? ये अब सवाल पैदा होता है। जो इसके पॉजिटिव जो हैं पॉइंट्स हैं वो क्या हैं? शफाफियत बढ़ेगी, टैक्स नेट बेहतर होगा, हुकूमत को रेवेन्यू मिलेगा। बेसिकली हुकूमत को रेवेन्यू मिलेगा जो उनको पुरानी कहीं से भी हो रहा। जो नेगेटिव इम्पैक्ट इसका क्या होगा? आवाम पर मजीद बोझ पड़ेगा ऑब्वियसली। ठीक है, महंगाई में इजाफा होगा, कारोबार मुतासर होगा। IMF के मुताबिक बताया जा रहा है कि जो जो हकीकत क्या है इसकी सारे सिनेरियो की हकीकत यह है कि पाकिस्तान ने IMF के साथ मुआहदे में वादा किया है कि पेट्रोल लीवी बढ़ाई जाए, रेवेन्यू बढ़ाया जाए, इससे रेवेन्यू बढ़ेगा। इस वक्त हुकूमत पहले ही अरबों रुपए इस लीवी में कमा रही है, यानी 800 अरब से जायद की रिपोर्ट्स सामने आ रही हैं। और बड़ा सवाल ये बनता है यहाँ पे, इस फैसला है जो मईशत को बेहतर करेगा या आवाम को मजीद दबाव में डालेगा? हकीकत शायद दरमियान में है। हुकूमत को पैसा चाहिए लेकिन आवाम पहले ही महंगाई से परेशान है। ठीक है,
آپ کو اب کیا لگتا ہے سب سے بڑا سوال یہ نہیں ہے کہ ٹیکس کون وصول کرے گا، بلکہ اب یہ ہے کہ آخر کب تک ایک عام آدمی اپنی جیب سے یہ بوجھ بھرتا رہے گا، بوجھ اتارتا رہے گا یا اٹھاتا رہے گا؟ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ مہنگائی حد سے بڑھ چکی ہے اور فیصلے میں عوام کے حق میں اور جو فیصلے ہیں جو عوام کے حق میں ہونے چاہیے، تو مجھے ضرور بتائیے گا۔ ویسے تو حالات اتنے زیادہ برے ہو چکے ہوئے ہیں، اتنے زیادہ برے ہو چکے ہوئے ہیں کہ مطلب ان کو سمجھ نہیں آ رہے کہ ہم پیسہ کہاں کہاں سے اٹھائیں، کہاں کہاں سے ہم لوگوں سے کھائیں اور کہاں کہاں سے ہم ان کو لوٹیں۔ کون سی ایسی جگہ رہ گئی ہے جہاں سے ہم لوگوں نے ان کو کوئی جو سا ہے وہ جو چیزیں ہیں وہ ہم نے ان کو تھوڑی سی ریلیف دیا ہوا ہے۔ ٹھیک ہے، سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے اس فیصلے کے بعد پیٹرول مزید مہنگا ہوگا، آبویسلی کیا عوام پر ٹیکس کا نیا بوجھ آنے والا ہے؟ ٹیکس ابھی آپ کو پتہ ہے جنریٹ جب ہوں گے، جب یہ ساری کی ساری، تب آپ دیکھ لیجئے گا ٹیکس پے کے لیے یا باقی سب چیزوں کے لیے۔ خیر اس ملک میں رہنا مشکل ہی نہیں ناممکن بناتے جا رہے ہیں۔ یہ فیصلہ ہے کہ وہ بھی میں آپ کو بتا چکی ہوں، وفاقی حکومت نے نیا نوٹیفیکیشن جاری کیا جس کے مطابق اب ملک بھر میں پیٹرول، ڈیزل اور دیگر پیٹرولیم مصنوعات پر عائد لیوی وصول کرنے کی ذمہ داری FBR سنبھالے گا، یعنی یا پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی یعنی PDL اور کلائمیٹ سپورٹ لیوی یعنی CDL براہ راست FBR کے ذریعے جمع کیے جائیں گے۔ پہلے کام پیٹرولیم ڈویژن متعلقہ ادارے کرتے تھے، اب یہ کام FBR کرے گا۔ حکومت ایسا کیوں کر رہی ہے؟ IMF کے دباؤ میں، قرضوں کی ادائیگی میں اور کمزور معیشت کے حوالے سے کر رہی ہے، کا سامنا ان کو کرنا پڑ رہا ہے، اسی وجہ سے کر رہی ہے اور بیچاری عوام وہ پستے جا رہی ہے۔ ٹھیک ہے، حکومت چاہتی ہے کہ ریونیو کلیکشن مزید سخت ہو، کوئی رقم لیک نہ ہو اور ہر لیوی مکمل طور پر خزانے میں جائے۔ جی پہلے کہیں اور جا رہی تھی، اب خزانے میں جائے گی، صحیح کہہ رہے ہیں آپ لوگ۔ ہاں، اور چونکہ FBR پہلے ہی ٹیکس وصول کرنے کا مرکزی ادارہ ہے، اس لیے حکومت نے سوچا کہ لیوی کی وصولی بھی اس کے حوالے کر دی جائے۔ عوام پر کیا اثر پڑے گا؟ پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ ہوگا، جیسے میں آپ کو پہلے بتا چکی ہوں۔ نمبر 2، ٹرانسپورٹ مہنگی ہوگی۔ نمبر 3، اشیاء خورد و نوش کی قیمتیں مزید اوپر جائیں گی۔ نمبر 4، مہنگائی کا نیا طوفان آئے گا کیونکہ پاکستان میں تقریباً ہر چیز پیٹرول سے جڑی ہوئی ہے۔ جب ڈیزل مہنگا ہوتا ہے، ٹرانسپورٹ مہنگی ہوتی ہے، سبزی، آٹا، دودھ اور روزمرہ کی اشیاء بھی مہنگی ہو جاتی ہیں۔ کلائمیٹ سپورٹ لیوی ہے کیا؟ اب بہت سارے لوگ پوچھ رہے ہیں کہ یہ بھی کیا ہے، اس کو میں تھوڑا سا اور پریسائز اور تھوڑا سا آپ کو بتا دیتی ہوں۔ دنیا بھر میں حکومتیں ماحولیات اور ماحولیاتی تبدیلیوں سے نمٹنے کے لیے مختلف ٹیکس لگاتی ہیں۔ پاکستان میں بھی حکومت میں یہ نیا تصور متعارف کروایا گیا ہے، ٹھیک ہے، تاکہ ماحول دوست منصوبوں کے لیے فنڈز جمع کیے جا سکے اور عالمی اداروں کو دکھائے جا سکے کہ کلائمیٹ پالیسی پر کام جو سے ہے وہ کر رہے ہیں۔ لیکن عوام کا کہنا ہے کہ پہلے ہی مہنگائی نے کمر توڑ دی ہے، اب نئے ناموں میں مزید لیویز لگائی جا رہی ہیں۔ سوشل میڈیا پر عوام کا جو رد عمل ہے، مین چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ سوشل میڈیا پر عوام کا کیا رد عمل آیا ہے۔ سوشل میڈیا پر اس فیصلے کے بعد شدید رد عمل دیکھنے میں آیا۔ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ FBR کو اختیار دینا یعنی اب ہر چیز پر مزید سختی ہوگی، جبکہ کچھ صارفین کا کہنا ہے کہ حکومت صرف عوام سے پیسہ نکالنے کے لیے نئے طریقے ڈھونڈ رہی ہے۔ دوسری طرف حکومتی حلقے دعوے کر رہے ہیں کہ یہ اقدام شفافیت بڑھانے اور معیشت کو مستحکم کرنے کے لیے کیا گیا ہے۔ اصل سوال کیا ہے؟ فائدہ اس سے کس کو ہونے والا ہے؟ یہ ہے اصل سوال۔ اس فیصلے میں معیشت بہتر ہوگی یا عوام کو مزید ٹیکس بوجھ بڑھے گا؟ یعنی زمینی حقیقت ہے کیا؟ عام آدمی کے لیے پہلے بجلی، گیس، آٹا، چینی مہنگی ہر طرح سے مہنگی ہو چکی ہے۔ ایسے میں اگر مزید لیوی سختی سے وصول کی گئی تو متوسط طبقہ سب سے زیادہ متاثر ہوگا۔ پاکستان کی معیشت اس وقت ایک نازک دور سے گزر رہی ہے اور حکومت ہر ممکن طریقے سے ریونیو بڑھانے کی کوشش بھی کر رہی ہے، لیکن اصل چیلنج یہ ہے کیا یہ فیصلے عوام کو ریلیف دیں گے یا مزید مشکلات پیدا کریں گے؟ کیا FBR کو یہ اختیار دینا درست ہے؟ آپ اس کیا سمجھتے ہیں؟ مجھے ضرور یہ بتائیے گا، کیونکہ جہاں تک مجھے لگ رہا ہے کہ یہ ایک بہت ہی زیادہ غلط فیصلہ ہے جو کیا گیا ہے۔ مطلب کوئی چیز تو چھوڑ دیں، کوئی چیز تو عوام کے لیے چھوڑ دیں، خدا را۔